नाजरीन, ग्रीन टी का एक कप पानी पीने से मैदे में गैस को जमा होने से रोकती है। मुसलसल परेशान रहने से आपके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ने लगेंगी। डिप्रेशन को कंट्रोल करना सीखें ताकि हमेशा जवान रहें। रोज़ाना मसवाक करने से कभी मुंह की कैंसर की बीमारी नहीं होती। मादा कमज़ोर है तो साबूदाना एक कप दूध में पकाकर सुबह शाम खा लें। चंद दिन में मैदे की कमज़ोरी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। अगर मुंह पक जाए तो खीरे की झाग मुंह पर लगाओ, मुंह जल्दी ठीक हो जाएगा। चने की दाल में कद्दू मिलाकर पकाया जाए तो ये कमज़ोरी वाले हजरात के लिए किसी नेमत से कम नहीं। शहतूत दिमाग की कमज़ोरी के लिए बहुत मुफीद चीज़ है। निहार मुँह आड़ू खाने से मैदा की तेज़ाबियत दूर हो जाती है। अगर आपको तेज़ाबियत का मसला हो और बार बार गले में मिर्च का जायका महसूस हो तो ऐसे में तरबूज खाओ, कब्ज़ और जलन में मुफीद हैं। 5 चीज़ें बूढ़ा करती हैं: नींद पूरी ना होना, वर्जिश ना करना, ज़्यादा मीठा खाना, अपनी आँखों का ख्याल ना रखना। सफ़ेद आटा कम खाओ, मैदे के मसले ज़्यादा इससे होते हैं, बल्कि आंतों की बीमारियां भी बढ़ती हैं। मोटापा एक बीमारी है। सुबह निहार मुँह लहसुन के 2 तुरियां 1 कप लीमू के कहवे के साथ खा लें। तुम्हारे पेट की चर्बी बर्फ़ की तरह पिघल जाएगी। खट्टी चीज़ें बंदे को दुबला कर देती हैं और पट्ठों के लिए मौजू हैं। अलसी उबालकर इसमें चंद कतरे लीमू का रस और शहद मिलाकर नोश फरमाएं। नज़ला, ज़ुकाम और खांसी से निजात मिल जाए। रात का खाने से पहले 21 काली मिर्चों का कावा पी लो, सांस फूलने का मसला दूर हो जाएगा। अगर आप सोने से कबल शहद चाट लो तो आपको नींद बेहतरीन आएगी। शाम के बाद केला खाने से सीने में बलगम पैदा हो जाता है। कीकड़ की लकड़ी चबाने से सांस की बीमारी ख़त्म हो जाती है। बिल्लियाँ पालने से दिल का दौरा और फालिज का ख़तरा 1/3 कम हो जाता है। अंगूर खाने से ज़हानत में इजाफ़ा होता है। ठंडे कमरे में सोना आपके लिए वज़न कम करने में मददगार साबित होता है। इस वक्त में किसी मगरमच्छ की तज़लील न करें जब तक कि आप दरिया को अबूर न कर सकें। गुस्सा करना दूसरों की गलतियों की सज़ा खुद को देना है। अगर आप वाकई अपने आप से प्यार करते हैं तो आप कभी भी दूसरों को तकलीफ़ नहीं दे सकते। अपना मुआवजा दूसरों से ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपनी तौहीन कर रहे हैं। जब आप अपनी रस्सी के सिरे पर पहुंच जाएं तो उसमें गिरा बांध लें और लटक जाएं। दुनिया की बेहतरीन और ख़ूबसूरत चीज़ें ना देखी जा सकती हैं और ना ही छुई जा सकती हैं। इन्हें दिल से महसूस करना सीखें। नाश्ते में गंदम का दलिया खाओ, शुगर का मर्ज़ ख़त्म हो जाएगा। सफ़ेद मुर्गी के गोश्त की यखनी बनाकर पीने से बनाई तेज़ होती है। अगर किचन में लाल बेग आ जाए, वहाँ पर अंडे का छिलका रखो, एक लाल बेग कभी नज़र नहीं आएगा। अगर सीने में दर्द हो, खुश्क मेवाजात खा लिया करो। पीले रंग के कपड़े पहनने से नज़र कमज़ोर होना शुरू हो जाती है। गुलाबी रंग के कपड़े पहनने से दिमाग तेज़ होता है। नीले रंग को देखने से नज़र तेज़ होना शुरू हो जाएगी। क्रिकेट खेलने से कद लंबा होता है। जिन औरतों के बाएं गाल पर तिल हो
ان کا دماغ تیز ہوتا ہے اور نظر تیز ہوتی ہے۔ شملہ مرچ کاٹ لو اور درد والی جگہ پر لگاؤ، درد جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ ناخنوں پر ہلدی لگایا کرو، ناخن بڑھیں گے نہیں۔ سر پر مولی کا رس لگاؤ، بال سفید نہیں ہوں گے، کبھی خشکی نہیں ہوگی۔ جو دودھ گرم کر کے پیتے ہیں ان کی ہڈیاں اونٹ جیسی مضبوط ہو جاتی ہیں۔ الائچی والا دودھ جو پیتا ہے سمجھ جائیں اس کی موت کسی لا علاج بیماری کی وجہ سے نہیں ہوگی۔ جو ہلدی والا دودھ پیتا ہے سمجھ جائیں اس پر سانپ اور بچھو کا اثر نہیں ہوگا۔ جو بھینس کا کچا دودھ پیتا ہے اس کو کبھی کمر درد کی شکایت نہیں ہوگی۔ جو دودھ میں سونف ڈال کر پیتا ہے اس کو کبھی کسی بھی موڑ پر اس کی صحت دھوکہ نہیں دے گی۔ جو دودھ میں السی کا دانہ ڈال کر پیتا ہے اس کی نظر بہت زیادہ تیز ہو جاتی ہے۔ جو دودھ میں آملے کا مربع ڈال کر پیتا ہے اس کی زندگی 5 سال تک مزید بڑھ جاتی ہے۔ جو دودھ میں گاجر ڈال کر پیتا ہے اس کے چہرے کی جلد 90 سال تک نہیں خراب ہوگی۔ کلونجی کھاؤ، بچھو کا زہر اثر نہیں کرے گا۔ انڈے کی سفیدی سائڈ پر لگانے سے بال نہیں گرتے۔ اگر آپ کو پسینہ زیادہ آتا ہے پانی میں نمک ڈال کر نہا لو۔ جامن کی گٹھلی کو جلا کر اس کا دھواں لینے سے بدن پر کبھی الرجی نہیں ہوگی۔ روز 3 کھیرے کھانے سے زندگی بھر لکوا کی شکایت نہیں ہوگی۔ کالا زیرہ دودھ کے ساتھ کھانے سے زخم بھر جاتا ہے۔ دائیں طرف منہ کر کے لیٹنے سے کمر کا درد نہیں ہوتا۔ دائیں ٹانگ کھڑی کر کے بیٹھ کر کھانا کھانے سے کبھی گردے فیل نہیں ہوں گے۔ سورج کی روشنی میں زیادہ دیر بیٹھنے سے جلد سخت ہو جاتی ہے۔ ایک بار کپڑے پہن کر انہیں نمکین پانی سے دھو لیں، دوبارہ پہننے پر بدن پر کبھی خارش نہیں ہوگی۔ اگر خواب میں زیادہ ڈرتے ہیں سونے سے قبل 1 ٹماٹر کھا لیا کریں۔ اگر آپ کے سینے میں درد رہتا ہے تو خشک میوہ جات کھا کر اوپر سے مالٹا کھا لیا کریں۔ تکیے کے بغیر سونے سے کمر درد ٹھیک ہو جاتی ہے۔ گھر میں کتا ہو تو رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ گھر میں تتر رکھنے سے رزق بڑھتا ہے۔ جس گھر میں شہد کی مکھی اپنا چھتا بناتی ہے اس گھر میں برکت آتی ہے۔ کھانے کے بعد پانی نہ پئیں۔ انسان کی جوانی دیر تک قائم رہتی ہے۔ کھیرا زیادہ کھانے سے بڑھاپا نہیں آتا۔ سادہ روٹی کھانے سے جوانی دیر تک قائم رہتی ہے۔ منہ کھول کر سونے والے لوگ دماغی ٹینشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اگر ہر وقت آپ کا جسم ٹھنڈا رہتا ہے تو جان لو تمہارے اندر خون کی کمی ہے۔ اگر سانس لیتے وقت درد محسوس ہو تو یہ پیٹ میں پتھری کی علامت ہے۔ نہار منہ دہی کھانے سے یادداشت اچھی رہتی ہے۔ کھانا کھانے سے قبل 2 کام کر لیں، کبھی بیمار نہیں ہوں گے۔ اول بسم اللہ پڑھ لیں تو آدھا گلاس پانی پی لیں۔ کھانے کے بعد آدھا چمچ سونف کھا لینے سے کبھی نظر کمزور نہیں ہوگی۔ اخروٹ کھانے سے رنگ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ گلے میں اگر چھاتی میں بلغم کا مسئلہ ہو تو پیاز کا پانی پی لو۔ اگر ہڈیوں میں درد رہتا ہے تو کشمش دودھ میں ابال کر کھا لو، آپ کو فائدہ ہوگا۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔